कश्मीर के नौजवान उस इंतहा पे पहुंच चुके हैं, मौत का उनका खौफ ही उतर गया। कोई तो वजह होगी। ये नई नीति और नई रीति वाला भारत है। हिंदुस्तान में एक नई सोच आनी चाहिए। हमारे पड़ोसी उसके इस मंसूबे का मिलकर के जवाब देंगे। आपका इलेक्शन का साल है और हम समझते हैं कि इलेक्शन में बूस्ट मिलेगी कि अगर पाकिस्तान को सबक सिखाया जाए। मुंह तोड़ जवाब देंगे। पाकिस्तान रिटेलिएट करने का सोचेगा नहीं, पाकिस्तान रिटेलिएट करेगा। वेलकम टू न्यूज़ 9। मैं हूं डॉक्टर मारिया जुल्फिकार खान। सरहदों पर बहुत तनाव है क्या? कुछ पता करो, चुनाव है क्या? खौफ बिखरा है दोनों सिमतों में, तीसरी सिमत का दबाव है क्या? सर पर आए इलेक्शंस को कैश करने के लिए मोदी सरकार को पुलवामा हमले का सहारा मिल गया। रही सही कसर इंडिया के जुनूनी हिंदुत्वा के फॉलोअर्स ने पूरी कर दी। पुलवामा हमले के फौरन बाद मोदी सरकार ने बगैर सबूत दिए पाकिस्तान पर इल्जाम धरकर अपने रिवायती दिवालियेपन का सबूत दिया। भारत को अदम बर्दाश्त की तरफ धकेलने वाली मोदी सरकार ने मौके को गनीमत जाना और मोदी ने वोटर्स को राम करने के लिए एक खतरनाक बयान दे दिया। जरा ये सुनिए। हमारा पड़ोसी देश ये भूल रहा है कि ये नई नीति और नई रीति वाला भारत है। उसके इस मंसूबे का देश के 130 करोड़ लोग मिलकर के जवाब देंगे, मुंह तोड़ जवाब देंगे। हौसला सरकार, हौसला। सिर्फ वोट लेने के लिए सर पर जंगी जुनून सवार ना करें। याद रखें कि दो एटमी ममालिक के दरमियान असल दुश्मन जंग होती है या वो अनासिर जो दोनों मुल्कों को जंग की तरफ धकेलने की साजिश करें। इल्जाम तराशी से ऊपर उठकर देखने की कोशिश करें। वजीर आजम इमरान खान ने आज आपको एक बेहतरीन ऑफर की है, ये जरा सुनिए। कश्मीर में पुलवामा में वाकया हुआ तो आपने पाकिस्तान पे इल्जाम लगा दिया। पाकिस्तान इतनी अहम कॉन्फ्रेंस कर रहा था और इतनी विजिट जो क्राउन प्रिंस की, कोई अहमक भी इस तरह का वाकया करेगा अपनी कॉन्फ्रेंस को सैबोटाज करने के लिए? मैं आज हिंदुस्तान की गवर्नमेंट को ऑफर कर रहा हूं, किसी किस्म की आप तहकीकात करवाना चाहते हैं इस इंसिडेंट में, हम तैयार हैं। अगर आपके पास कोई एक्शनेबल इंटेलिजेंस है कि पाकिस्तान इन्वॉल्व है, वो हमें दे। मैं आपको गारंटी करता हूं कि हम एक्शन लेंगे। अच्छा मोदी साहब, इस पे जरा गौर कीजिए कि किसका नुकसान, किसका फायदा, किसकी साजिश। तमाम पहलुओं पर सोचिए। कहीं ऐसा ना हो कि आपकी इलेक्शन जीतने की हवस 2 अरब इंसानों पर भारी पड़ जाए। पाक इंडिया ताल्लुकात और मौजूदा सिक्योरिटी हालात में खित्ते में होने वाली पेशकदमी के तनाजुर में न्यूज़ लाइन के प्लेटफॉर्म से आज हम 3 अहम सवाल उठाएंगे। सवाल नंबर 1, क्या पाक भारत ताल्लुकात को कोई तीसरी कुव्वत सैबोटाज करना चाहती है? सवाल नंबर 2, एटमी ताकतों को जंग से बचने के लिए क्या करना होगा? और सवाल नंबर 3, क्या भारत से इमरान खान की ऑफर का कोई मुस्बत जवाब आएगा? ये वो 3 सवाल हैं अपने प्रोग्राम के प्लेटफॉर्म से आज हम उठाएंगे। हमारे साथ मोहम्मद जुबैर साहब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज से मौजूद हैं, हमारे साथ निसार खोड़ो साहब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से मौजूद हैं और हमारे साथ नदीम अफजल चंद साहब कुछ ही देर में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से हमें ज्वाइन करेंगे। गुफ्तगू का आगाज़ अगर जुबैर साहब से करूं। जुबैर साहब, आज प्राइम मिनिस्टर साहब ने जो एड्रेस किया नेशन को, जो कौम से खिताब किया, किस हद तक आप सेटिस्फाइड हैं? क्या आप समझते हैं कि बड़ा कॉम्प्रिहेंसिव मैसेज था या थोड़ी बहुत कुछ चीज़ें रह गई जो शायद प्राइम मिनिस्टर साहब को जिसका तस्करा करना चाहेंगे? क्या कहेंगे सर इस पर? मेरा ख्याल जनरली मेजर्ड था और ठीक था। इतना ही होना चाहिए था प्राइम मिनिस्टर के लेवल पर। फॉरेन मिनिस्टर के लेवल पर ज़ाहिर है ज़्यादा कॉम्प्रिहेंसिव होता है, ज़्यादा फोरम्स को इस्तेमाल किया जाता है। सो दिस इज़ नॉट द ओनली थिंग, लेकिन एक ऑफिशियल उस हिसाब से कि पाकिस्तान के जो सीनियर मोस्ट जो चीफ़ एग्जीक्यूटिव की तरफ से 2-3 अहम चीज़ें, जो एक तो ये है कि जी इस चीज़ का जो कमिटमेंट करना कि जी अगर आप समझते हैं कि पाकिस्तान की तरफ से कुछ आपके पास इत्तलात हैं, कोई इन्फॉर्मेशन है, तो आप हमें दें और हम एक्शन करेंगे। सो ये बड़ा स्ट्रॉन्ग मैसेज है। दूसरा, उन्होंने ये भी बताया कि जी जाहिर सी बात है, हमारा तो पॉइंट ऑफ व्यू और स्ट्रॉन्ग पॉइंट ऑफ व्यू है कि हम इसमें इन्वॉल्व ना, हमारे हाथ से कोई नॉन स्टेट एक्टर इन्वॉल्व है। दैट इज़ व्हाट इज़ आवर पोजीशन।
اور اس کا سینس بھی بنتا ہے, لاجک بھی بنتی ہے کہ اکراس دا بارڈر جانا اور اس پر اتنا بھاری مواد لے کے جانا اور اتنے ملٹرائزڈ زون میں جانا اور بغیر ایڈنٹیفائی ہوتے ہوئے چلے جانا اور جا کے اتنا بڑا واقعہ کرنا, تو میرا خیال ہے اس کے سینس بھی نہیں بنتی. میں کوئی ایکسپرٹ نہیں ہوں کوئی انٹیلیجنس کا یا ملٹری کا, بٹ ایک کامن سینس بھی نہیں بنتی. اور سب سے زیادہ کامن سینس اس چیز کی نہیں بنتی کہ ود ان منٹس ہونے کے پاکستان کی طرف آپ اشارہ کر دیں کہ جی پاکستان نے کروایا ہے, اور پوری قوم ایک وار مانگرنگ والا ماحول کریٹ کر دے. اب ہوتا یہ ہے پاکستان انڈیا جیسے ملکوں میں کہ اگر کوئی ایک ڈیفرنٹ رائے رکھتا ہے اس وقت, جس طرح وہ سدھو صاحب نے ایک مختلف رائے کا اظہار کیا تو ان کو بہت بڑی پرائز بھی دینی پڑی, کیونکہ ہم ریشنل ڈیبیٹ کرنے کے عادی ہیں ہی نہیں. جی کمل حسن صاحب کے ساتھ بھی یہی ہوا, اسی طرح ان کا بھی جو ہے وہ پوائنٹ آف ویو ڈیفرنٹ تھا, ان کو بھی بڑا he had to face the wrath. ہاں جی, تو یہ میرا خیال ہے پرائم منسٹر کی طرف سے انف ہے. اور یہ میں ضرور کہوں گا کہ سب لوگ کہہ رہے ہیں کہ یہ مودی صاحب اپنے الیکشن کیمپین کے لیے کر رہے ہیں, مجھے نہیں پتا ان کی سوچ کیا ہے, بٹ میرے حساب سے اٹ ول بیک فائر. اور بیک فائر اس وجہ سے کرے گا کہ کوئی بھی مودی سرکار کوئی بھی ایکشن نہیں لے گی. اب وہ فضول میں سرجیکل سٹرائک کے نام سے کچھ افواہیں پھیلا دیں تو اور بات ہے, جب وہ کچھ نہیں کریں گے تو کانگریس ول پاؤنڈ آن دیم اس بات پر کہ جی اتنا بڑا ایک واقعہ ہوا اور آپ نے کیا کیا اور آپ ہاتھ میں چوڑیاں پہن کے بیٹھے رہے and so on and so forth. سو الیکشن میں یہ کوئی گارنٹی نہیں دے سکتا کہ دس would deliver the election to مودی. ٹھیک, آپ کا پوائنٹ آ گیا. کھوڑو صاحب کی جانب جاؤں گی, پھر حکومت کی جانب بھی جاؤں گی. کھوڑو صاحب آپ کیا سمجھتے ہیں کہ بڑا ایک اچھا جو ہے وہ سٹیٹمنٹ پرائم منسٹر کی لیول سے آئی, بڑا سراہا جا رہا ہے, لیکن تھوڑا سا آپ یہ نہیں سمجھتے کہ جہاں ٹھیک ہے وقت جو ہے اس کی نزاکت کو سمجھنا بہت ضروری ہے, ظاہر کراؤن پرنس یہاں پہ تھے, انہوں نے نہیں اس پہ کوئی بات کی, بٹ اف یو واز ٹیکنگ دا نیشن انٹو کانفیڈنس, اور صرف نیشن نہیں ہے پوری عالمی برادری جو ہے وہ پرائم منسٹر کے بیان کو جو ہے اس کو سن رہی ہے, تو اس میں اگر تھوڑا سا تذکرہ کر دیتے کہ جس طرح جو میرٹس ہیں ان ایکیوزیشنز کے, جہاں 750 پاؤنڈ جو ہے وہ کہا جا رہا ہے ایکسپلوسیوز کیری کیے, اپنے کمانڈرز ان کے کہنے ہیں کہ یہ نہیں ہو سکتا تھا, ایکس ملٹری جو ہے آفیسرز وہ بات کریں, وہاں پہ ایک نئی ڈیبیٹ جو ہے چھڑ گئی ہے, یا پھر کلبھوشن کا معاملہ جو عالمی عدالت میں ہے اس پہ بھی تھوڑا سا اگر بات کرتے کہ سمپتھی گین کرنے کے لیے کر رہا ہے بھارت, تو ذرا بہتر ہو جاتا. ناٹ سینگ کہ اچھا نہیں تھا میسج, بٹ میں کہہ رہی ہوں کچھ بہتر اگر آپ سمجھتے ہیں ہو سکتا تھا یہ چیزیں اگر ایڈ کر لیتے. دیکھیں مختلف زاویوں سے اس بات پہ بحث کیا جا سکتا ہے, اس پہ کوئی رائے زنی کی جا سکتی ہے, تبصرہ کیا جا سکتا ہے. ابھی یہ فروری کا مہینہ ہے اور 5 فروری ابھی کچھ دنوں پہلے گزری ہے. پاکستان اور بھارت کے بیچ میں مسئلہ جو اٹکا ہوا ہے وہ کشمیر کا ہی مسئلہ اٹکا ہوا ہے. ہماری ساری سیاسی پارٹیوں نے اس کشمیر ڈے کو پوری طرح سے شان سے منانے کی کوشش کی. اس چیز کو محسوس کیا کہ کشمیریوں پہ جو کچھ ہو رہا ہے اس کے جواب میں پولیٹیکل پارٹیز کا تبصرہ آنا چاہیے, اس کا اظہار آنا چاہیے کہ ہم یہ چیزیں نہیں چاہتے جو ہیومن رائٹس کے خلاف بھی ہیں. اس ماحول میں جہاں عالمی کانفرنس تک جا کے پہنچی باتیں, جہاں پریزیڈنٹ انوالو ہوا, فارن منسٹر انوالو ہوا, پرائم منسٹر انوالو ہوا, دوسری پولیٹیکل پارٹیز انوالو ہوئیں, اس پر اب پاکستان کو نام لے کر اس کو ڈیفینسو پوزیشن میں لانے کی کوشش کی گئی ہے. یہ ٹھیک بات ہے کہ اگر کوئی ثبوت ہے تو ہم اس کے خلاف ایکشن لیں گے, یہ پرائم منسٹر کا اپنی جگہ جواب ٹھیک ہے, مناسب ہے. اس پرائم منسٹر کے آواز میں کچھ اہمیت اور بڑھ جائے گی اگر وہ یہاں اپنے ملک میں عوام کی آواز کو اچھی طرح سے ملا لیں گے. جب شملہ اکارڈ ہوا تھا, جب بھٹو صاحب گئے تھے تو انہوں نے اپنے مخالفوں سے بھی ملاقاتیں کی تھیں اور موافقوں سے اور حمایتیوں سے بھی ملاقاتیں کی تھی, اور ایک قوم کا پوری طرح سے ایک مینڈیٹ لے کے انڈیا گئے تھے جب شملہ مذاکرات ہوئے تھے. اس وقت بھی اگر کوئی ریئل تھریٹ محسوس کی جا رہی ہے پاکستان کی طرف سے تو پاکستان ریٹیلیٹ کرنے کا حوصلہ تو رکھتا ہے, لیکن اس کی آواز میں, پرائم منسٹر کی آواز میں ذرا اہمیت اور بڑھ جائے گی اگر وہ اور لوگوں کے ساتھ مل کر ایک موقف اٹھا لے.
ये पाकिस्तान की एक यूनाइटेड आवाज़ अगर बनेगी तो कुछ और बेहतर लगेगा। हाँ, प्राइम मिनिस्टर ने जवाब दे दिया, हाँ ये सब कुछ अपनी बातें जो उन्होंने करनी थी वो करनी है, वो उसके बगैर कुछ और है नहीं। मोदी सरकार का हो सकता है मकसद अपने वोट को अट्रैक्ट करना हो, उनको ताज़ा ताज़ा कुछ 2 स्टेट्स में उनकी शिकस्त भी हुई है, इसलिए वो भी थोड़े से जले कटे होंगे, वो भी कुछ इस तरह से महसूस करते होंगे कि मुझे कुछ बढ़ के कहना चाहिए कि मैं अपनी पोजीशन को इंटैक्ट रख सकूं। हो सकता है वो भड़का रहे हों आवाम को, हो सकता है एक वॉर मॉन्गरिंग की फिजा बन गई हो इंडिया में, बहुत हद तक आगे बढ़ गई ये बात। बहुत से तबसरे आते हैं पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तान को बैठे बिठाए ये सारा कुछ करने की क्या ज़रूरत थी, और कोई ज़रूरत है भी नहीं। हाँ, वहाँ के लोग अगर कुछ अपनी आज़ादी के लिए कुछ कर रहे हैं तो उनका हक है, जो यूएन भी मानता है कि जी हाँ इस तरह का हक होना चाहिए जो कहीं आवाज़ उठती है। तो अब बात यही है कि मोदी सरकार पाकिस्तान के बारे में नाम लेकर एक हिजान पैदा कर रही है। कन्फ्रंट्रेशन लोगों का नुकसान होता है, वो लोगों का नुकसान जो इक्तिसादी तौर पर और जानी तौर पर होता है। ये जवान भी हमारे ही बच्चे हैं, ये जवान भी हमारे ही कौम से हैं, उनके हों या हमारे हों। हम अगर खोलने की कोशिश करते हैं, माहौल को बेहतर करने की कोशिश करते हैं, कोई ना कोई बॉर्डर खोलने की कोशिश करते हैं, तो ये सारी नीयत ऐसी है कि जी हाँ हमारे ताल्लुकात कुछ बेहतर हों। कहाँ तक, तो यहाँ तक भी पहुँच गए थे कि हम पाकिस्तान पसंदीदा मुल्क करार दिया गया था। ये तिजारत बढ़ाने की बातें, ये दूसरी चीज़ें बातें, ये सारी कुछ होती हैं, होनी चाहिए। आपके सामने कुछ मसला है फ़लस्तीनियों का, इज़राइल का, जॉर्डन का, ये सारी चीज़ें होती रहती हैं और उसको अच्छे तरीके से निभाया जा सकता है। वॉर की थ्रेट देकर निभाने से बेहतर यही है कि ज़रा तहम्मुल से सोच समझ कर अगर ये बात की जाएगी तो दोनों मुल्कों के अवाम के लिए बेहतर होगा। बिल्कुल। अच्छा, नदीम अफजल चंद साहब ने भी हमें ज्वाइन कर लिया। चंद साहब वेलकम। हुकूमत लेट हो जाती है थोड़ा सा, लेकिन चलें, आप हुकूमत हैं, हम आप कुछ नहीं कहते। बात हो रही है जो प्राइम मिनिस्टर साहब का आज जो उन्होंने कौम से खिताब किया है, बहुत अच्छा मैसेज गया, लेकिन सिर्फ एक तजवीज़ ये आ रही थी, क्या खोड़ा साहब का बयान सुन लिया, लेकिन क्या अच्छा नहीं होता कि कोई APC बुला ली जाती या कोई जॉइंट सेशन, इसी बहाने शायद वो आइस ब्रेकर भी हो जाता जो अपोजिशन के साथ है और एक यूनाइटेड फ्रंट जाता। इस पे क्या कहेंगे सर? कल सेशन हो रहा है कौमी असम्बली का और यकीनन आप देखेंगे कि वहाँ पे भी इस इशू के ऊपर डिस्कशन भी होगी और डिबेट भी होगी और पार्लियामेंट को एतमाद में भी लिया जाएगा। ये एक ऐसा इशू है जिसमें मैं समझता हूँ इस तमाम पार्टीज, अब देखें अचानक हुआ ना, अब सेशन नहीं था ना, हाउस वैसे ऑलरेडी बुलाया गया था कल पहले फाइनेंस बिल के लिए, कल को सेशन हो रहा है। बुला लेते सर, वो हो सकती थी। अब एक रात में APC का इस तरह फैसला नहीं होता। जिस तरह इस मुल्क में हालात हैं सियासी तौर पे, आप जो समझ रहे हैं, जो अनफॉर्चुनेट है, मैं समझता हूँ नहीं होना चाहिए, लेकिन हर किसी कोई बहरहाल ये एक अलग डिबेट है। अब इस मौके पे मैं समझता हूँ ऐसी डिबेट पे छोड़े इसको। अब इशू क्योंकि हमारा इस वक्त 14 से हुआ है ना, तो APC अगर बुला लेते टाइम था, इसलिए कह रही हूँ। पार्लियामेंट इन सेशन है तो पार्लियामेंट को जब एतमाद मिलेगा तो वो ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस से भी बड़ी बात हो जाती है। पार्लियामेंट के अंदर जो डिबेट होती है, पार्लियामेंट का सारी पार्टीज का मौक़िफ़ आ जाता है, तो उसके बाद अगर ज़रूरत हुई तो इसमें भी कोई हार नहीं। पॉलिटिकल डायलॉग होता है पॉलिटिक्स में और डेमोक्रेसी में, इसमें कोई शक नहीं। और ये एक ऐसा मामला है, लेकिन प्राइम मिनिस्टर साहब, मैं समझता हूँ कि तमाम पॉलिटिकल पार्टीज, क्योंकि मैं बिलावल साहब की स्टेटमेंट पढ़ रहा था और खोड़ा साहब को भी सुन रहा था मैं, तो पीपल पार्टी ने तो सपोर्ट किया है, पता नहीं अब दूसरी जमातों ने कहाँ तक सपोर्ट करते हैं। बहरहाल ये एक ऐसा मामला है कि इस वक्त इंडिया के साथ हमने तो उनको ये भी कहा है कि आप जिस तरह की मर्ज़ी इंक्वायरी करवा सकते हैं, और धमकियाँ जब आप देंगे तो धमकियाँ, फिर जब लड़ाई लड़नी है तो फिर धमकियों की ज़रूरत नहीं होती, फिर लड़ाई लड़ी जाती है। लेकिन हम हर मामले की तैयार हैं, लेकिन डायलॉग के लिए भी हम, पॉलिटिकल डायलॉग के लिए इंडिया के साथ भी तैयार हैं। और क्योंकि पुलवामा का जो इशू है ना, इसमें मोदी का अपना इलेक्शन है इस वक्त, तो वो अपनी एक जंगी जनूनियत जो उसके ऊपर हावी है, जिसके बलबोते पे वो इलेक्शन लड़ना चाहता है, मैं समझता हूँ ये वो अपने इलेक्शन की तैयारी कर रहा है। लेकिन मैंने फर्स्ट टाइम देखा है कि इंडिया में भी जो लिबरल्स फोर्सेस हैं, खा वो मीडिया में हैं, खा वो पॉलिटिशियन में हैं, वो लोग भी इसके ऊपर मोदी को सवाल उठा रहे हैं
کہ آپ یہ ہر موقع پہ یوں ہی کو دھماکہ ہوا الزامات لگا، لیکن کشمیر کا ایشو ایک برننگ ایشو ہے، اور میرے خیال میں اب آزادی انشاءاللہ تعالی جس قسم کے حالات دنیا میں پیدا ہو رہے ہیں، میرے خیال میں اب دنیا کو بھی خیال آ جائے گا کہ ان بیچاروں کی، کیونکہ بہت حد تک میں سمجھتا ہوں کشمیریوں کے ساتھ جتنا ظلم ہو رہا ہے، تو اس اب فلسطین اور کشمیر کے علاوہ تو ہے ہمارے لیے صرف مسلمانوں کا ایشو نہیں رہ گیا، یہ انسانیت کا ایشو ہے اس وقت۔ ٹھیک ہے، اور اس وقت میں سمجھتا ہوں کہ یہ اس بات سے میں نثار صاحب کی بات سے ایگری کرتا ہوں کہ پولیٹیکل پارٹیز کو ایسے موقع پہ یکجان ہونا چاہیے، اور انشاءاللہ گورنمنٹ کوشش کرے گی۔ تو ہم امید کر سکتے ہیں کہ کل ماحول اچھا رہے گا؟ بالکل، میں کہتا ہوں جی اب حکومت کی طرف سے تو کوئی ایسا نہیں ہوگا، اگر اپوزیشن بھی کرنا چاہے تو اپوزیشن کو کون روک سکتا ہے؟ ڈیموکریسی ہے، ذرا پیچھے رہیں گے تھوڑے سے، ان کو ذرا دیکھیں میرے خیال ہے دونوں پارٹی سے جو فائر برانڈ اس وقت جو ملکی صورتحال ہے، نیشنل اور انٹرنیشنل جو اس وقت صورتحال ہے، میرے خیال میں اب پرائرٹیز ان ایشوز کو دینی چاہیے ہمیں۔ آئی ہوپ سو، کیونکہ کشمیر اور انڈیا کا جو ایشو ہے خصوصاً، اور ایک وزٹ آیا ہے پاکستان کو آئسولیشن میں کوشش کر رہے تھے انڈیا کے وہ چلا جائے گا، لیکن ایک سربراہ مملکت کا محمد بن سلمان کا آنا، ان حالات میں آنا، اور میں سمجھتا ہوں یہ بہت بڑی ہماری سفارتی کامیابی ہے۔ بالکل کامیابی ہے، لیکن تھوڑی سی صرف یہ میرے خیال سے بالکل کا لفظ ہٹا دینا، آپ کہہ دیں واقعی کامیابی ہے، آپ بھی مان جائیں۔ بہت بڑی کامیابی ہے، بہت بڑی کامیابی ہے، صرف اپوزیشن کو بھی بلا لیتے میں آپ کا بھی بہت بہت بڑا ممنون ہوں، میں آپ کا بھی بہت بڑا ممنون ہوں، بہت بڑی کامیابی، ایسی کامیابی بھی ہے، بالکل یہ کامیابی بہت بڑی کامیابی ہے چند صاحب، بہت بڑی کامیابی ہے، ہم اس کو سراہ رہے ہیں، صرف اپوزیشن کو بھی بلا لیتے، قوم کو بھی ہوپ دے نا، قوم کو بھی ہوپ دے رہے ہیں۔ ہم کہہ رہے ہیں کہ پولیٹیکل سٹیبلٹی بھی اتنی ہی ضروری ہے، میں کہتا ہوں بہت ضروری ہے، جمہوریت میں بالکل ضروری ہے، اس کے علاوہ کاش آپ جیسے اور ہوتے پی ٹی آئی میں، نہیں میرے سے بہت اچھے ہیں، میرے سے سارے اچھے ہیں، چلے ٹھیک ہے، میرے سے سارے ہی اچھے ہیں، میں تو بہت جونیئر ہوں، میرے سے سب اچھے ہیں۔ ٹھیک ہے، ذرا زبیر صاحب کی جانب جانتی ہوں۔ زبیر صاحب، ابھی جو چند صاحب بات کر رہے ہیں کہ کشمیر از اے برننگ ایشو، اب مجھے یہ لگتا ہے، اینڈ پلیز فیل فری ٹو کریکٹ می، کہ ہمارے ملک میں کشمیر کا ٹھیک ہے، ہمارے دل دھڑکتے ہیں کشمیریوں کے لیے، لیکن یہ سب کچھ لفاظی تک جو ہے وہ رہ جاتا ہے۔ اب ایک کمیٹی ہم نے جو اسٹینڈنگ کمیٹی کشمیر کی ہے 2008 میں جب پاکستان پیپلز پارٹی آئی تو تب اس کو جو ہے وہ تشکیل دیا گیا، اور مولانا صاحب پچھلے 10 سال سے اس پہ قابض تھے، اور میں اس کا دیکھ رہی تھی مئی میں جو اس کا پورا فائنانس ڈپارٹمنٹ نے جو بجٹ دیا وہ تقریباً 4 کروڑ 62 لاکھ روپے تھا، جس میں انہوں نے 10 سال میں صرف 24 میٹنگز کی، اور جب مولانا صاحب سے پوچھو کہ آپ نے کیا کیا تو وہ ایک اسمائل دے دیتے تھے اور زیادہ کچھ اس پہ جواب نہیں دیتے تھے۔ تو کیا واقعی ہمارے لیے کشمیر اتنا امپورٹنٹ ہے جتنا ہم پوز کرتے ہیں، ہم لفاظی سے کام چلاتے ہیں؟ کیا کہیں گے سر؟ اس میں دو ایسپیکٹس ہیں۔ ایک تو یہ ہے کہ میرا خیال ہے کشمیر ایز اے برننگ ایشو تو پوری قوم اس پر یکجا ہے، اور اگر آپ انٹرنیشنل ڈسپیوٹس دیکھیں دنیا بھر میں تو اس میں کشمیر کے حوالے سے ہم سب میرا خیال ہے ایگری کریں گے کہ پاکستان نے جتنا کشمیر کے مسئلے کو اٹھایا ہے اتنا کوئی بھی انٹرنیشنل ڈسپیوٹ، بلکہ ہم نے تو وہ چیزیں بھی کی ہیں جو کہ اٹس ناٹ این انٹرنیشنل نارم، کہ کہتے ہیں کہ جی آپ جس طرح چائنا کا ایشو ہے تائیوان کے ساتھ، تو 70 سال سے پٹاخہ نہیں پھٹا ہوا، ایشو تو ہے، کلیم بھی ہے ان کا، جاپان ہیز کلیم اوور 3 آئیلینڈز رشیا کے ساتھ، وہاں پٹاخہ نہیں پھٹا پچھلے 70 سال سے۔ سو ہم نے تو اس سے بہت آگے جا کے کشمیر کو ایک ایشو بنانے، 3 جنگیں ہو چکی ہیں کشمیر پر، تو اس سے زیادہ کیا ایویڈنس ہوگا کہ ہمارے لیے کشمیر کتنا بڑا ایشو ہے۔ 65 وار جو تھی وہ کشمیر ہی پر ہم نے جو تھا جبرالٹر وہ جو بھی تھا اس سے سٹارٹ کی، پھر کارگل ہوا 99 میں، وہ بھی کشمیر کے ایشو پر کیا گیا، اور پھر وقتاً فوقتاً ہم کشمیر کے ایشو کو ہر حکومت جو آئی ہے اس نے ہر انٹرنیشنل فورم پر اس کو اٹھایا ہے، اس میں پالیٹکس اسائیڈ کے جی اس نے آپ بالکل ٹھیک ہے، I'm sorry to interject، آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ بالکل ہم نے 3 جنگیں لڑیں، لیکن یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ پچھلے 15 سالوں میں جتنے ڈپلومیٹس ہیں جنہوں نے اس ٹائم میں سرو کیا ہے وہ یہ کہتے تھے کہ جی ہمیں 15 سال میں جو پچھلے 15 سال گزرے اس میں we were told not to take the K word، ہمیں کشمیر کا لفظ جو ہے وہ کہنے سے منع کر دیا گیا تھا، ہم اس طرح نہیں جو ہے وہ ایکٹیولی ڈپلومیٹکلی اس کو نہیں پورٹرے کر سکے، یہ بھی ایک حقیقت ہے۔ ہو سکتا ہے، دیکھیں ایک ڈیورنگ دس پیریڈ، ڈیورنگ دا لاسٹ 50-60 ایئرز
the world itself has changed. 65 वॉर जब हुई थी या 60s या 70s का जो वक्त था, उसमें तमाम इस्लामिक कंट्रीज़ जो थीं विदाउट एक्सेप्शन एज़ फार एज़ आई रिमेंबर, शायद इराक था एन एक्सेप्शन 65 में, तमाम की तमाम भरपूर अंदाज में पाकिस्तान को सपोर्ट करती थी, ईरान, इंडोनेशिया, टर्की, जो भी है। और लेकिन दैट हैज़ ऑल्सो चेंज, द नैरेटिव हैज़ चेंज। इस वक्त सऊदी अरेबिया क्या नाम है, इंडिया के ज़बरदस्त रिलेशंस हैं, कतर के साथ ज़बरदस्त रिलेशंस हैं, यूएई के साथ ज़बरदस्त रिलेशंस हैं। तो आपको उन्हीं इस्लामिक ममालिक की तरफ से अब कोई लफ्ज़ नहीं बोला जाता कश्मीर के सिलसिले में पाकिस्तान के फेवर में। सो एक इंटरनेशनल नॉर्म्स हैव ऑल्सो चेंज। सो वो मेरा ख्याल है पाकिस्तान को ये भी समझने की ज़रूरत होती है, और समझती रही है हुकूमतें, और आज की हुकूमत भी, कि जी वो एक इम्पॉर्टेंट स्टेक होल्डर है इंटरनेशनल कम्युनिटी, और आपने जो भी स्टेप उठाना है आपने उनको भी सेटिस्फाई करना है, वो भी आपसे एक सर्टन बिहेवियर एक्सपेक्ट करते हैं। सो जहाँ हमारे लिए कश्मीर रिमेन्स बहुत ही दिल के नज़दीक, हम सब चाहते हैं, और आजकल ख़ास तौर पर मेरा ख्याल है हर पाकिस्तानी का दिल धड़कता है कश्मीरियों के साथ, जिस किस्म की वो जद्दोजहद कर रहे हैं, जिस किस्म के मज़ालिम इंडिया कर रहा है। लेकिन एट द सेम टाइम वी आर एक्सपेक्टेड टू प्ले अ रोल जो इंटरनेशनल कम्युनिटी के एक्सपेक्टेशंस के मुताबिक है। अच्छा, आपने मुझे उसका जवाब नहीं दिया जो मैंने 462 मिलियन की बात की, जो कश्मीर कमेटी और मौलाना साहब का जो है, उस पे क्या कहेंगे सर? कश्मीर कमेटी फ्रैंकली स्पीकिंग, अगेन कश्मीर कमेटी, मैं मौलाना फजलुर रहमान पर तो नहीं कुछ कहूँगा, बट कश्मीर कमेटी का मुझे तो ऑब्जेक्टिव नहीं पता कि क्या है। देखिए ना, फॉरेन ऑफिस इज़ दी मेन फोरम, और फॉरेन ऑफिस लीड करता है, चाहे वो अपने एम्बेसडर्स के थ्रू करे, चाहे वो जो मेन हमारी कंट्रीज़ हैं, जो सुपर पावर्स हैं, उनको अप्रोच करके कहे, यूनाइटेड नेशंस में करे, जेनेवा में करे, मुख्तलिफ इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंसेस में करे। जुबैर साहब जिस तरह पहले कह रहे थे ना कि कोई मुस्लिम मालिक हमारे साथ नहीं है, कतर या सऊदी अरेबिया का नाम लेकर रहे, नहीं मैंने ये नहीं कहा, मैंने कहा उस वक्त साबका अदवार की आप बात करें कश्मीर के इशू में, नहीं ठीक है। लेकिन कश्मीर कमेटी का काम ही ये था कि पार्लियामेंट्री कमेटी थी, कि ऑल पार्टी समझे, वो उसके अंदर सारी पार्टीज होती थी, और सबसे सीनियर सियासतदान को कश्मीर कमेटी का नवाब नसरुल्लाह साहब रहे हैं, अब या मौलाना फजल रहमान साहब 2 टेनोर रहे हैं। तो ये तो काम उस कमेटी का था कि वो जाती, दुनिया की पार्लियामेंट्स में जाती, पार्लियामेंट टू पार्लियामेंट कंटेक्ट होता, जहाँ जहाँ डेमोक्रेसीज है, जहाँ नहीं है, जहाँ बादशाह आता है, सब मुल्कों में जाते और किसी को अपना हम नवाब बनाते, फिर तो रेलेवेंसी थी। अदरवाइज तो आप काम ये था उनका। बाकी आपने सेकंड जवाब खुद ही दे दिया, आपने खुद दे दिया कि ये फॉरेन ऑफिस का काम था। लेकिन मैं समझता हूँ अगर दुनिया में हमारे साथ कोई नहीं खड़ा था, अभी भी, तो ये हमारी कमजोर खारजा पॉलिसी थी। जी चले, मैं अभी वो मैं उसमें बहस में नहीं जाना चाहता, बट मिसाल के तौर पर शाह महमूद कुरैशी आज फॉरेन मिनिस्टर हैं। आई थिंक मुझे पूरा ट्रस्ट है, पूरा कॉन्फिडेंस है। एक तो वो हैं बहुत अच्छे, दूसरे उनकी कॉम्पिटेंस बहुत ज़बरदस्त है। मुझे पूरा ट्रस्ट है कि ही विल डिसाइड हाउ टू लीड दिस एंड लेट हिम डिसाइड। कोई बीच में कमेटी को सपोर्ट करने के लिए आ जाए, लेकिन इंटरनेशनल फोरम में किसने जाना है, क्या करना है, आई थिंक इट शुड बी एक्सक्लूसिव राइट ऑफ द फॉरेन मिनिस्टर शाह महमूद कुरैशी। राइट, मुझे एक छोटी सी ब्रेक लेनी है और फिर खोड़ो साहब की जानिब भी जाऊंगी। लेकिन जहाँ तक बात अभी हो रही है कि कश्मीर शायद कहीं बैक बर्नर पे नज़र आता है या उस तरह पजीराई नहीं है जैसे माजी में मिला करती थी, तो इसका हालिया मिसाल जो कल जॉइंट स्टेटमेंट आई है सऊदी अरेबिया के साथ, उसमें भी कश्मीर का कहीं जिक्र उस तरह नहीं है। विल टॉक अबाउट दिस इन मच मोर राइट आफ्टर शॉर्ट ब्रेक। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। कश्मीर कमेटी की बात हो रही है, खोड़ो साहब की जानिब जाऊंगी। खोड़ो साहब, आप क्या समझते हैं कि ये कमेटी जो है ये 2008 में जब रीएक्टिवेट हुई तो क्या जो ऑब्जेक्टिव्स थे वो अचीव अपने कर सकी, या फिर क्रिएट इसलिए की गई थी कि कुछ लोगों को हलवा देना था? देखें, पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान जब कश्मीर के मसले कभी कभी गंभीर हो जाते हैं तो पाकिस्तान की हुकूमत ने बरमला ऐलान किया था कि हम कश्मीर की मॉरल सपोर्ट रखेंगे, मॉरल सपोर्ट करते रहेंगे। उस मॉरल सपोर्ट को और ज़्यादा रोशनास करने के लिए
एक कश्मीर कमेटी बनाई गई थी जिसमें हमारे मोतबर नवाबजादा नसरुल्लाह साहब हों या मौलाना फजल रहमान हो या कोई भी हो, ये लोगों को अप्रोच करते हैं अपने पॉइंट ऑफ व्यू बताने के लिए, और किसी की एट्रॉसिटी जो अगर इंडिया कर रही है तो उसके बारे में बताते हैं लोगों को, एक माहौल बनाते हैं कि जिसमें हमारे मौक़िफ़ की तायीद होती रहे। कश्मीर कमेटी का मतलब सिर्फ ये था, और उसके लिए मुमकिन हद तक कुछ कोशिशें रही हैं और ये रहेंगी। ये नहीं है कि आज कश्मीर कमेटी की कोई ज़रूरत नहीं है, आज भी ज़रूरत है। आज भी मुझे नहीं लगता कि कश्मीर कमेटी में किसी का नाम है या नहीं है, कोई सरबराही कर रहा है कि नहीं कर रहा। अगर मैं कह रहा हूँ कि अभी इस हुकूमत में कश्मीर कमेटी को पसे पुष्ट डाल दिया है तो मैं कोई बेजा नहीं बात करूँगा। हाँ, उनको ज़्यादा काम करते रहने चाहिए, लेकिन हम उसके साथ साथ तो हमारी जो एम्बेसीज़ हैं मुख्तलिफ ममालिक में, उनका भी यही काम होता है कि हम अपने पाकिस्तान के मौक़िफ़ को दूसरे मुल्कों के सामने पेश करें और हमारे मौक़िफ़ की तायीद बढ़ती रहे। अब बढ़ने न बढ़ने का तो तासुर ये हुआ कि पहले ज़्यादा हमारे हिमायत में बयानात आते थे, अब हमारी हिमायत में बयानात उतने नहीं आते। इसका यकीनन तौर पे फॉरेन मिनिस्ट्री से भी ताल्लुक़ है। फॉरेन मिनिस्ट्री का मतलब है कि वहाँ की एम्बेसीज और काउंसलेट्स जो भी हैं, उनका भी कोई किरदार ज़्यादा एक्टिव रहना चाहिए, जो अपनी पॉइंट ऑफ व्यू बता सकें। हम आइसोलेशन का शिकार न हों। इंडिया भी बहुत बड़ी डेमोक्रेसी है, बहुत बड़ी डेमोक्रेसी, दुनिया की सबसे बड़ी डेमोक्रेसी उसको मानते हैं हम, जिसमें सार्क का भी रोल है, सार्क में भी उनका रोल है। जो सार्क एक लिहाज से अभी तो समझो कि जैसे सार्क है ही नहीं, लेकिन चलो उनकी वजह से या किसी की वजह से सार्क का हाल बुरा है। लेकिन हमारी एम्बेसीज को किसने रोका है कि अपने पाकिस्तान के मौक़िफ़ को और ज़्यादा उजागर ना करें? और वो होना चाहिए, ज़्यादा होना चाहिए, ज़्यादा हमारी बातें होनी चाहिए। जो पाकिस्तान पर दहशतगर्दी का हमला था, जब पाकिस्तान पर दहशतगर्दी का हमला था तो क्या इंटरनेशनली एक ऐसी हमने आबहवा बनाई थी कि जिसमें बड़े ममालिक बैठकर हमारी बात की तायीद कर रहे थे और हमारी सपोर्ट में कुछ आगे आने की कोशिश कर रहे थे। ये सारी चीज़ें जो होती हैं वे सारी फॉरेन मिनिस्ट्री से ताल्लुक़ रखती हैं, जिसको इस पर तवज्जो ज़्यादा देनी चाहिए। मैं कश्मीर कमेटी को बैठ के बुरा कहूँ तो फिर पाकिस्तानी सफारत खाने भी मेरे जहन में आते हैं। तो ये बात इस तरह से आप ना करें कि जी 4 करोड़ से या 40 करोड़ से तो खर्च नहीं हुए, मीटिंगें कम हुई, ये हुई वो हुई, तो फिर मेरा सवाल तो ये बनता है कि आज कश्मीर कमेटी किधर है? सर, खर्च सारे हुए, मसला सिर्फ ये है कि जो काम या जो उसके ऑब्जेक्टिव्स थे वो उन्होंने अचीव नहीं किए, और एंड में ये हुआ कि जब 2016 वाला सारा जो कश्मीर में सारा मसला उठा तो उस वक्त एक आ गया जी पार्लियामेंट्री डेलीगेशंस बना के भेजी जाएं। 22 लोगों की आई बिलीव पार्लियामेंट्री डेलीगेशन थी जिसने यूरोपियन ममालिक में जाना था, जिसमें मौलाना साहब नहीं थे, क्योंकि मेरे ख्याल है मौलाना साहब का कोई उस तरह जो है वो रोल नहीं था, या मौलाना साहब अपना मोटिव जो है या अपना ऑब्जेक्टिव जो है वो आगे प्रेजेंट नहीं कर पाते थे। ही वाज नॉट द राइट पर्सन फॉर द राइट जॉब। ये भी तो सर एक हकीकत है ना। मोहतरमा पार्लियामानी कमेटियां भी भेजी जाती हैं, पार्लियामानी कमेटियों का जो असर रसूख है उसका भी आप तो नतीजा देख ही रहे हो ना। ये सारी जब हिजानी पोजीशन आ जाती थी तो पाकिस्तान भी बैकफुट पे गया या नहीं गया, लेकिन उसने ये कह तो दिया कि हम मिलिट्री एक्शन नहीं करेंगे लेकिन हम मॉरल सपोर्ट करते रहेंगे कश्मीर की। शायद दुनिया ये समझ रही थी कि पाकिस्तान उकसा रहा है कश्मीरियों को, हमें पाकिस्तान उकसा रहा है जानबूझकर, इसलिए कश्मीरी खुद अपनी हक इरादियत के लिए अगर वो निकलेंगे तो वो ज़्यादा इफेक्टिव और वैल्यूबल कहलाएगा। ठीक, चले तो ये बात भी आप इसमें जहन में रख लीजिए। नहीं सर, आपकी बात बिल्कुल ठीक है, आई एग्री। मैं तो सिर्फ ये बात कर रही थी कि एक कमेटी पे जब इतने पैसे खर्च हो रहे हैं तो रिजल्ट भी तो पता चले ना कि क्या है। 24 मीटिंग्स 10 साल में करके और रिजल्ट आगे जीरो हो, तो रखिए इसको। जस्ट द राइट पर्सन फॉर द राइट जॉब। अगर आप इस पे इंसिस्ट करती हैं, तो मेरा सवाल ये है कि आज कश्मीर कमेटी है, आज कोई है उसका सरबराह, आज कोई उसकी एक्टिविटी है? सर उसकी इसका भी तो जवाब सोचना चाहिए ना, इसका जवाब भी तो लेना चाहिए। आई थिंक मैं जो अपना मिसकम्युनिकेट अगर कर, मैं कह रही हूँ राइट पर्सन फॉर द राइट जॉब। आई एम नॉट सेइंग कि नहीं, ये नहीं कह रही कि नहीं। मेरे ख्याल में कमेटीज का होना बहुत जरूरी है। मैं कोड़ा साहब की बात से इत्तेफाक करता हूँ, ये जरूरत रही है। पार्लियामेंट्री सिस्टम में कमेटीज ही मेन चीज होती है। राइट पर्सन फॉर द राइट जॉब में ये बात कर रही हूं। ये एक अलग डिबेट है, मैं आज इस मौके पर वो डिबेट करना नहीं चाहता है। बाकी बात तो आपकी ठीक है, लेकिन हुकूमतें जब कोलिशन पार्टनर्स हो फिर मजबूरियां भी होती हैं। तो लेकिन मजबूरी आपकी इस वक्त क्या है? क्योंकि आपने भी जो इस वक्त कश्मीर अफेयर्स के जो मिनिस्टर लगाए हैं
ان کو تو یہی نہیں پتا کہ ملک کے اندر کیا ہو رہا ہے، تو کشمیر کی بات کیا کریں. ذرا ان کا بھی سن لیتے ہیں کیا کہہ رہے ہیں. گنڈا پور صاحب ذرا سنوائیے جی. پروڈیوسر صاحب کیا فرما رہے تھے ایک بڑے کروشل ٹائم پہ، کیا فرما رہے تھے؟ ایک پکڑا ہوا ہے نا، کلبھوشن پکڑا ہوا ہے، بتائے گا نام نہ آگے اور بتائے گا. ابھی تک کیوں نہیں بتایا؟ وہ تو انہوں نے ملک سے نکال دیا نا، انہوں نے ملک سے نکال دیا اس کو، وہ نام بتائے گا. کس کو نکال دیا ملک سے؟ کلبھوشن چلا گیا ہے تو وہاں بتائے گا. یہ تو بریکنگ نیوز ہے. کلبھوشن کدھر ہے؟ کلبھوشن کو جو انہوں نے سیف پاتھ دیا ہے وہ کلبھوشن بتائے گا ان کی ساری سٹوریز کہ کس نے دیا ہے کلبھوشن کو سیف پاتھ؟ وہ تو پاکستان آرمی کی تحویل میں اور سارا کیس چل رہا ہے انٹرنیشنل کورٹ میں اور سارا کچھ تو چل رہا ہے، تو بتائے گا نا، ابھی نکل آئے گی نا بات. سر کیا کہیں گے اس پہ؟ نہیں دیکھیں، میں اصل میں وہ ریمنڈ ڈیوس کی انہوں نے بات کرنی تھی، وہ کلبھوشن ان کے منہ سے نکل گیا. یہ سلپ آف ٹنگ آپ اس کو کہہ سکتے ہیں. بہت بڑا سلپ آف ٹنگ ہے. اصل میں ریمنڈ ڈیوس کی بات تھی. چند صاحب اچھے نہیں لگیں گے. نہیں میں بات جو ٹھیک ہے ایک جو ان کے بادی نظر میں جو چیف میں خوش ہو جاؤں گا. نہیں میں بالکل نہیں مانوں گا آپ کی بات. کشمیر کمیٹی کی بات کر رہے ہیں، منسٹر پر کشمیر کو دیکھیں کہ وہ کیا شہد پیے ہوئے تھا، کیا تھا. میری بات سنیں، یہ انہوں نے کہا، میں نے نہیں کہا. ویسے وہ کہہ رہے ہیں کیا شہد پیے ہوئے تھا، کیا تھا. زبیر صاحب نے کہا میں نے نہیں کہا. اب زبیر شہد کو ان کو شوق بہت ہے نا. جی جی بالکل. شہد تو اچھی چیز ہے، وہ تو کوئی بری چیز نہیں ہے. کئی دفعہ برا اثر بھی کر جائے، الٹا اثر شاید ہو جاتا ہے کئی دفعہ. میٹھی ہوتی ہے نا. ریمنڈ ڈیوس جو ہے وہ کلبھوشن بن جاتا ہے. ہاں جی. تو سر از ہی دا رائٹ پرسن فار دا رائٹ جاب؟ لگتا ہے کہ میں نہیں، دیکھیں بڑا ماشاء الیکٹڈ آدمی ہے، پارلیمنٹرین ہے، پرانے پولیٹیکل ورکر ہیں. اب سلپ آف ٹنگ ہونا اس سے کوئی، یہ آپ میڈیا والے پکڑ لیتے ہیں، آپ دوبارہ بار چلاتے ہیں. 3 دفعہ کہا تھا. 3 دفعہ کہا تھا. That was not slip of tongue. 3 دفعہ دیکھیں انہوں نے یہی کہا کہ اس کو اس دور میں ریمنڈ ڈیوس کو آپ نے بھیج دیا. اس نے کہا وہ اور بھی بتائے گا، وہ اور بھی بتائے گا. کلبھوشن کی جگہ اصل ریمنڈ ڈیوس کی بات وہ کر رہے تھے، وہ سمجھے یہ تھے. اب دیکھیں نا، یہ ہمارے منسٹر کو یہ بھی نہیں پتا کہ کلبھوشن میں اور ریمنڈ میں کیا ہے. کلبھوشن تو دیکھیں، کلبھوشن تو بھی ہے ہی آپ کے زیر حراست نا، اس پہ کیا بات وہ یہ ایسا بیان نہیں بتا دیتے نا. چند صاحب سلپ آف ٹنگ تھی. چند صاحب ایک اگر آپ کہہ دیں انہوں نے غلط کہا تھا بس. why are you trying to defend؟ دیکھیں آپ کو پتا ہے زبیر صاحب آپ کو پتا ہے، میں کہتا ہوں کہ جو غلط ہوگا وہ غلط ہوگا، لیکن کہاں کہتے ہیں ابھی آپ؟ مطلب اس نے، میں یہ کون سا کہہ رہا ہوں کہ اس کو آپ کیبنٹ سے نکلوا دیں. اصل میں تو آپ کو یہ کہنا چاہیے، بٹ آپ یہ تو کہہ سکتے ہیں کہ وہ نہیں، ان کو نہیں یہ کہنا زبیر صاحب. اربوں کی فگر ریونیو ڈپارٹ میں فوج دیتے رہے ہیں، ان پہ کسی نے نہیں مانا. تو دیکھیں زبیر صاحب، یہ تو نام کا تھوڑا سا سلپ آف ٹنگ تھا نا. یہ چھوٹی موٹی باتیں ہیں، یہ کوئی اتنی بڑی بات نہیں. یہاں تو پڑھا نہیں کتنے کھلواڑ ہم برداشت کر گئے ہیں اس ملک میں. Is he the right person for the right job؟ دیکھیں جو الیکٹڈ بندہ ہوتا ہے، جو پارلیمنٹ میں ہوتا ہے، وہ جو منسٹر بن سکتا ہے، کچھ بھی بن سکتا ہے، وہ رائٹ پرسن نہیں ہوتا. یہ پبلک فیصلہ کرتے ہیں یا پارٹی لیڈرشپ فیصلہ کرتی ہے کس نے کیبنٹ ممبر ہے نا. قائم علی شاہ صاحب جو تھے وہ، تو قائم علی شاہ صاحب عزت دار آدمی تھے. لیکن آپ کہتے تھے he's not the right person for the right job. میں نے تو کبھی نہیں کہا. آپ کی پارٹی تو کہتی تھی نا سر. میں تو نہیں کبھی کہتا کہ کسی کے شخص کے بارے میں میں ڈسکس عبد الرحمان صاحب کے بارے میں پالیسیز کی بات کریں. آپ پالیسیز کی بات کریں، شخصیات کو ڈسکس نہیں کیا جاتا. شخصیات کی بات نہیں ہے، بات صرف یہ ہو رہی ہے جب ہم بات کر رہے ہیں نظریے کو ڈسکس کریں، پالیسیز کو ڈسکس کریں. فورن پالیسی آپ کہیں کہ آج اس ملک کی ضرورت کیا ہے. دیکھیں اکانومی کا اس وقت آج ملک میں مزدوروں کی جو بات کریں، جو جیلوں سے رہا ہوئے ہیں لوگ، ان کی بات کریں کہ فورن. کبھی کسی نے سعودی حکمران کے سامنے، آپ مجھے یہ بتائیں، اب اگلا سیگمنٹ آپ کا سعودی حکمران کے بارے میں کبھی کسی نے ایسی آج تک ڈیمانڈ کی تھی سامنے کھڑے ہو کے؟ کہتے ڈرتے تھے یہاں لوگ، یار سعودیہ والوں سے ایسی بات نہیں کی جاتی. علی امین گنڈا پور کی فورن پالیسی میں انپٹ کیا ہوگا، مجھے یہ بتا دیں. آپ مجھے یہ بتائیں، جو لوگ اس وقت جیلوں سے رہا ہوئے ہیں، جو کل عمران خان کی ڈیمانڈ پہ رہا ہوئے ہیں، کیا وہ غلط ہوئے ہیں، یہ صحیح ہوئے ہیں؟ یہ آپ مجھے یہ بتائیں، آپ ان کا رہا ہونا ایک بہت بڑی، آپ لوگوں کو ہوپ دیں. آپ اس پہ میں چاند صاحب کو سپاٹ پہ نہیں ڈالوں گی. I will take a short break لیتی ہوں. نہیں میں سپاٹ پہ نہیں، میں جو ایشوز ہیں وہ بات کریں. کیا میں شخصیات پہ کیا ایشوز ہی ہے نا سر. Let's take a short break, we'll be right back.
वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। और हम गंडापुर साहब की बात नहीं कर रहे, हम जा रहे हैं ज़ुबैर साहब की तरफ। ज़ुबैर साहब से पूछूंगी, ज़ुबैर साहब जो कल क्राउन प्रिंस की स्टेटमेंट आई जिसमें उन्होंने कहा कंसिडर मी द एम्बेसडर ऑफ पाकिस्तान, और उसके बाद उन्होंने ये भी कहा ग्रेटर मिडल ईस्ट की बात की, पाकिस्तान के इंपॉर्टेंट रोल की बात की, ना सिर्फ ये फिर ये कहा कि पाकिस्तान हैज़ अ गुड फ्यूचर क्योंकि चाइना और इंडिया दो बड़ी जो GDPs हैं वो पाकिस्तान के साथ हैं, तो ये पाकिस्तान के मतलब इस खित्ते में जो है वो मौजूद है, पाकिस्तान उससे फ़ायदा उठा सकता है। और अब वो इंडिया भी आज चले गए हैं। आप क्या समझते हैं कि विल ही प्ले दैट रोल इन डिक्रीजिंग द टेंशंस? डू यू सी दैट हैपनिंग सर? नहीं, आई डोंट थिंक सो, बिकॉज आपको पता है इंडिया का एक बहुत स्ट्रॉन्ग मौक़िफ़ रहा है, और वो कहते हैं कि बायलैटरल या थर्ड पार्टी इन्वॉल्वमेंट इज़ नॉट एक्सेप्टेबल, चाहे वो अमेरिका हो चाहे सऊदी अरेबिया हो। वो ये कहते हैं कि जी ये शिमला मुआहदे के तहत पाकिस्तान ने कंसीड कर दिया था कि बायलैटरली रिजॉल्व होगा, ओनली पाकिस्तान एंड इंडिया, एंड दैट इज़ वाई मेरा ख्याल है जो हमारा एक नुक्ता रहा है जो पिछले टेन्योर में हमने कहा था, और मेरा ख्याल है जो हमें इंसिस्ट करना चाहिए। देखें, ये तो इसमें कोई डिसएग्रीमेंट नहीं है कि पाकिस्तान और इंडिया की रिलेशनशिप एक वर्किंग रिलेशनशिप होनी चाहिए जिसमें ट्रेड भी होना चाहिए, एक्सचेंज ऑफ विजिट भी होना चाहिए, एंड दिस शुड रिमेन अनइंटरप्टेड। और उसके लिए एक ही तरीका है कि द डायलॉग प्रोसेस मस्ट कंटिन्यू। डायलॉग प्रोसेस का मतलब ये है कि उतार चढ़ाव आता है रिलेशंस में। पाकिस्तान इंडिया हैज़ अ हिस्ट्री ऑफ 1 स्टेप फॉरवर्ड एंड 2 स्टेप बैकवर्ड्स। सो जब भी कोई ऐसा सीरियस इशू आता है तो अगर डायलॉग प्रोसेस एट अ सर्टन लेवल चलता रहेगा तो उसकी रेजोल्यूशन भी उसी तरह से आएगी। इंडिया का मसला ये है कि इंडिया डायलॉग करता नहीं है, और उसको वो दे विल नॉट एक्सेप्ट। इसका जो आपका सवाल था कि आई डोंट थिंक सो वो ना साउदी इंटरवेंशन एक्सेप्ट करेंगे ना किसी और की इंटरवेंशन, वो तो यूनाइटेड नेशंस की जो रेजोल्यूशंस हैं उसको एक्सेप्ट नहीं करते, बिकॉज वो कहते हैं टू सम एक्सटेंट राइटली कि जी जो शिमला मुआहदा था वो उसमें बायलैटरल एग्रीमेंट का तय हुआ था। दूसरी बात ये है कि फिर हमारे जनरल परवेज़ मुशर्रफ साहब ने एक स्टांस लिया था जो कि मेरा ख्याल है PTI वालों के लिए बहुत अजीज़ भी हैं, जिन्होंने कहा था कि हमें आउट ऑफ बॉक्स सलूशन कश्मीर का तलाश करना है। आउट ऑफ बॉक्स का मतलब ये है कि उन्होंने एक्सप्लेन भी किया था कि UN रेजोल्यूशंस को साइड पर रख के हमें एक नया कोई ऐसा एफर्ट करनी पड़ेगी कि जिससे कश्मीर का सलूशन हो। सो आई थिंक मेरे नज़दीक तो इंडिया के साथ एक ही तरीका है आगे चलने का, एंड दैट इज़ द प्रोसेस ऑफ डायलॉग एट सम लेवल। वो रहना चाहिए, कंटिन्यूस रहना चाहिए, और दोनों को, पाकिस्तान और इंडिया के जो लोग हैं, हम तो अपने लोगों को ही कह सकते हैं कि ये वॉर मॉन्गरिंग या इन चीज़ों से, बहुत से लोग आज कह रहे होंगे कि इमरान खान ने उस कुव्वत से क्यों नहीं बयान दिया और ललकारा क्यों नहीं। आई वुडंट सपोर्ट दैट, मेजर्ड होना चाहिए। ही इज़ द प्राइम मिनिस्टर ऑफ द कंट्री। हमारी तरजीहात जो हैं उससे हमें हटना नहीं चाहिए। हमारी तरजीहात इकनॉमिक फ्रंट पर हैं, और दिस इज़ द लास्ट थिंग दैट वी कैन अफोर्ड के माहौल को और पहले पकड़ धक्कड़ और पोलराइजेशन इतनी ज़्यादा है, तो आई थिंक उस हिसाब से मैं कहता हूँ कि मेजर्ड ही है। मेरे डिसएग्रीमेंट थोड़ा बहुत हो सकता है, जैसे आपका हो सकता है, और ख़ास तौर पर कश्मीर का जिक्र ना करना वाइल द क्राउन प्रिंस वाज हियर और वो इंडिया जा रहे थे, तो मेरा ख्याल है ये क्राउन प्रिंस ही के चाहने पर होगा कि ये शायद हमने नहीं डाला होगा। पाकिस्तान तो चाहेगा कि जी जरूर इसका जिक्र होता है। अच्छा, क्विकली मुशर्रफ मैं कहूँगा, मुशर्रफ साहब इनको प्यारे हैं क्योंकि जिन्होंने इनका एक तो एहतसाब का ड्रामा किया 10 साल, फिर इनको एग्जाइल में भी, पैलेस में भी। अब मैं बोल रहा हूँ आपके, मैं आपके बारे में, मेरा भाई मैं तो नहीं बोला ना, अब मैं तो नहीं बोला ना, आज भी वो चीफ गेस्ट से मैं तो नहीं बोला ना आपकी बारी में भाई। मैं तो डरता हूँ आपसे, आप एक रिटायर्ड जनरल के बेटे हैं। मुशर्रफ साहब आपके ज्यादा उस लिहाज से अजीज है, मैं तो आपसे डरता हूँ उसी निस्बत से। तो मैं देखे, मैं तो लेकिन मुझे, मेरे से डरते, मुझे कोई लिफ्ट नहीं करा। नहीं, मैं डरता हूँ आपकी ये बहुत बड़ी क्वालिफिकेशन है, नहीं बहुत बड़ी क्वालिफिकेशन है, मैं एहतराम करता हूँ जुबैर भाई का। देखिए मेरी बात सुन लें, ये जो कहना ना, मैं तो सोच रहा था शायद ये इंडिया के एक्सक्यूज़ बयान कर रहे हैं इस तरह कश्मीर का। आप कभी देखें ना, ये नहीं है मसला, ये है कि उनकी हक़ खुद इरादियत को अगर हम तक़वियत नहीं पहुंचा सकते सफारती सतह पे, तो हम कहें कि इसका मतलब है, मैं क्या समझता हूँ कि
وہ بیچارے تو اپنی جنگ لڑ رہے ہیں اور ہمیں ہر لحاظ سے ان کو سپورٹ کرنی چاہیے. کبھی تو اس ملک میں کھلواڑ ہوا, یہ مسلم لیگی مائنڈ سیٹ جب ضرورت پڑتی ہے یا جہادی بن جاتے ہیں, جب ضرورت پڑتی ہے پھر آئی جائے اسلامی جمہوری اتحاد. یہ مسلم لیگیوں کا ایک پرابلم رہا ہے نا اس ملک میں, جب ضرورت پڑتی ہے پھر لبرل. اب یہ قیامت کی نشانی ہے کہ مسلم لیگی بھی لبرل اور حبیب جالب کی طرف آ گئے. یہ کھوڑو صاحب کے لیے لمحہ فکری ہے. تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک عجیب صورتحال نکل پڑی ہے اس وقت. انہی لوگوں نے اس کشمیر کے مسئلے کو ملیٹنسی کی طرف جو بدنام کیا نا, یہ مسلم لیگی ضیاء الحق کے مائنڈ سیٹ کا یہ برین چائلڈ تھا. ہم تو کہتا ہوں ان کی جنگ تھی, یہ سفارتی جنگ لڑنی جانی چاہیے تھی, یہ ان کی ایک آزادی کی جنگ تھی. ہم نے اس کو ایک عجیب سے مشورہ, تو یہ آج ان کو آج بھی مسئلہ کشمیر اس طرح نظر نہیں آ رہا. اگر اس طرح آتا ہوتا تو میں سمجھتا ہوں پچھلے ادوار میں انڈیا کے ساتھ ان کے بہت اچھے تعلقات رہے ہیں. ہونے بھی چاہیے, کسی کے ذاتی تعلقات ہوں, بزنس کے ہوں یا دوسرے, مجھے کوئی اس پہ اعتراض نہیں ہے. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ ملک پہلے نمبر پہ ہونا چاہیے, ملک کی خارجہ پالیسی پہلے نمبر پہ. جب اوتھ اٹھاتے ہیں نا, اس اوتھ کی کبھی عبارت غور سے پڑھیں. 1989 میں کشمیر میں انتفاضہ شروع ہوا تھا, جب اس وقت آپ پیپلز پارٹی میں تھے. میں 1989 میں سیاست میں نہیں تھا, میں نہیں تھا سیاست میں اس وقت, میں کالج میں پڑھا تھا, میں اسٹوڈنٹ تھا. بہرحال میں اسلامی جمعیت طلباء کے خلاف تھا, میں کبھی بھی جمعیت کا نہیں رہا. میں اس مائنڈ سیٹ کا کبھی بھی پیروکار انشاءاللہ اللہ نہ کرے کبھی بنوں. تو یہ زبیر بھائی میں سمجھتا ہوں کہ آج کے حالات میں ہمیں ہر لحاظ سے ان کو سپورٹ کرنا چاہیے. چلے ہر لحاظ سے سپورٹ کرنا چاہیے. کھوڑو صاحب کی طرف جائیں گے, پروگرام کی کنکلوژن کی طرف بھی جا رہے ہیں. کھوڑو صاحب آپ کیا سمجھتے ہیں بھارت کے ساتھ جو تعلقات ہیں, ہم نے ہمیشہ دیکھا ہے کہ ایک پریسیڈنٹ سے جس طرح بات ابھی کی ہے زبیر صاحب نے کہ 2 قدم آگے, 1 قدم آگے تو 2 قدم پیچھے جو ہیں وہ ہم چلے جاتے ہیں. لیکن ہمیشہ یہی ہوتا ہے کہ جب آپ چیزیں بہتری کی طرف جا رہی ہوتی ہیں کچھ ہو جاتا ہے, کچھ سانحہ ہو جاتا ہے جس کی وجہ سے جو ہیں وہ چیزیں خراب ہو جاتی ہیں, اور پھر بھارت کہتا ہے کہ جی ہم اس پہ بات نہیں کریں گے. کس طرح اس سے آگے بڑھا جائے, کیا کیا جائے, کس طرح آگے بڑھا جائے؟ بھائی میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ شاید پہلی دفعہ کسی نے کچھ تھوڑی سی عقل دی ہے کہ پرائم منسٹر کا لہجہ وہ نہیں ہے جو اپنی قوم سے خطاب کرتے ہوئے ہوتا ہے. وہ تھوڑے سے سنجیدہ طور سے بولے ہیں اور اس طرح سے نہیں بولے جیسے پاکستان کے لیے بولتے ہیں. پاکستان کے لیے بولنا اپنے دوسرے ممالک میں بھی جا کے عجیب سی زبان استعمال کرتے ہیں. شکر ہے کہ انہوں نے خود سے کوئی نہ کوئی ری ایکشن دیا ہے. فواد چودھری کو کہتے تھے تو پتہ نہیں کیا ہو جاتا, اور پھر ہم پاکستان والے اور پھنس جاتے. ہمیں سمجھنا چاہیے کہ ہمیں اپنی سالمیت کو بھی ذہن میں رکھنا چاہیے. ہمیں وہ پوسچر لینا چاہیے کہ جس سے ہم مورلی بہتر دکھائی دیں. مورلی بہتر دکھائی دینے کے لحاظ سے ہمیں اس انداز سے بولنا چاہیے, اس انداز سے آگے بڑھنا چاہیے جہاں کشیدگی کم ہوتے ہوئے ہم اپنے عوام کی بہتری کے راہیں تلاش کریں. ہیجانی کیفیتیں 3 جگہوں میں ہوئیں, اس کے بعد ہی عوام کی مرضی کے مطابق حکومتوں نے مختلف ادوار میں کچھ ایسے الفاظ کہے. جیسے جنرل مشرف کی بات دیکھ لیں, اس نے کہا میں اپنے آپ کو پریزیڈنٹ کہرانے کی کوشش کر رہا ہوں ریفرینڈم میں. عمران خان ان کی سپورٹ میں آ گئے کہ جی ریفرینڈم اچھا ہے, اور کہا کیا کہ میں ریفرینڈم اس لیے کرا رہا ہوں کہ میں اپنے آپ کو پریزیڈنٹ کہلا سکوں اور انڈیا جا سکوں. مجھے جتنا آج ضیاء الحق کی اولاد کو آپ ڈیفینڈ کر رہے ہیں, سیاسی اولاد کو. مجھے کلوزنگ کرنی ہے بڑی معذرت کے ساتھ. کھوڑو صاحب آپ کا بڑا شکریہ, زبیر صاحب آپ کا, اور چاند صاحب آپ کا بڑا شکریہ. لیکن آخر میں یہی کہوں گی کہ پرائم منسٹر صاحب نے تو آج بڑی مثبت بات کی, لیکن جواب وہاں سے مثبت نہیں آیا. الٹا ہمارے جو وہاں پہ ٹورسٹ موجود ہیں راجستھان میں, ان کو کچھ گھنٹوں کا ٹائم فریم دے دیا گیا ہے کہ وہاں سے نکل جائیں, اور باقی جو راجستھان کے لوگ ہیں ان کو بھی کہا گیا ہے کہ ان سے کوئی تعاون نہیں کیا جائے. پھر دیکھتے ہیں آنے والے دنوں میں یہ اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے, کیا ٹیمپریچرز نیچے جائیں گے اس الیکشن کے بعد. دیٹ ریمینز ٹو بی سین. ویل سی یو ٹمارو. گڈ نائٹ اینڈ اللہ حافظ.